साहिबो, क्या आपको पता है कि हम क्रैश तहजीब के तैयारे में सवार हैं। इस तैयारे में सिर्फ एक्सेलरेटर है, ब्रेक नहीं, और लैंडिंग के पहिए जैम हो चुके हैं। सभी जानते हैं कि हादसा होने वाला है, अभी हुआ कि अभी हुआ, लेकिन कोई मानता नहीं। कैसे माने? मगरबी तहजीब के ज़ेरे असर शिद्दत का जुनून बढ़ता जा रहा है। हरकत के रक्स की लय चढ़ती जा रही है। आज़ादी के जुनून ने सभी कुछ धुंधला दिया है। मगरब में आज आज़ादी का दौर दौरा है। सियासी आज़ादी, मजहबी आज़ादी, जिनसी आज़ादी, आज़ादी का एक तूफ़ान चल रहा है। आज़ादी का ये जुनून इतनी धूल उड़ा रहा है कि लोगों के दिलों में फिर से बंदिशों की कदर पैदा हो गई है। वैसे तो मुफक्किरों ने बहुत पहले बंदिशों की अहमियत की बात की थी। एक ने कहा था, जानते हो आज़ादी क्या है? तुम्हारे पड़ोसी के कुत्ते के गले की जंजीर तुम्हारी आज़ादी है। लेकिन बात ऐसे अंदाज से कही गई कि हमारे दिलों में न बैठ सकी। हम समझे कि आज़ादी के रास्ते की रुकावट पड़ोसी का कुत्ता है, आज़ादी का दुश्मन बाहर है। हमने अपने अंदर के कुत्ते की तरफ तवज्जो नहीं दी, जिसके गले की जंजीर बाहर के कुत्ते के गले की जंजीर से ज़्यादा अहम है। हमारे मुफक्किरों ने यह तो कह दिया कि इंसान मजलिसी जानवर है, लेकिन उन्होंने बात की वजाहत नहीं की। अगर इंसान अपनी फितरत में मजलिसी है तो जाहिर है कि वो मेल जोल का मोहताज है, ताल्लुकात का मोहताज है, रिश्तों का मोहताज है, और कसेरा बाकसे कारेना बाशत कै बहिश्त का मफरूज़ा गलत है। इंसान के लिए बंधन उतने ही ज़रूरी हैं जितनी के आज़ादी। मगरबी तहजीब में जो आज क्रैश तहजीब बनी हुई है, बुनियादी तौर पर बहुत खूबियाँ थीं। तलब इल्म थी, साइंसी तहकीक का शौक़ था। ये दोनों औसाफ उन्होंने मुसलमानों से सीखे थे। अहले मगरब में सादगी थी, खुलूस था, सच्चाई थी। फिर पता नहीं क्या हुआ, वो हरकत की जद में आ गए। एक बगुले ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया। हु केयर्स का एक मैरी गो राउंड चल पड़ा। बेमुहाबा आज़ादी का जुनून पैदा हुआ। उन्होंने रफ्तार और शिद्दत को अपना लिया, बंधनों की अजमत को नज़रअंदाज कर दिया और क्रैश को इस तहजीब का मकसद बना लिया। अब समझदार लोग खड़े देख रहे हैं कि कब गई, अब गई कि अब गई। खौफज़दा हैं, लेकिन कोई इसे क्रैश से नहीं बचा सकता। इस बेमुहाबा आज़ादी ने ह्यूमन सोसाइटी के बुनियादी सेल फैमिली को तोड़ दिया है। साहिबो, शादी सिर्फ जिनसी ताल्लुक ही नहीं। आम लोग मियाँ बीवी के ताल्लुक को लव रिलेशनशिप समझते हैं। ये एक बहुत बड़ी खुशफहमी है। दरअसल शादी एक दर्सगाह है जहाँ अफराद एक दूसरे के साथी बनकर जीना सीखते हैं, एक दूसरे की कमज़ोरियों, पसंदीदगियों, एक दूसरे के वहमों यानी इरेशनल एटीट्यूड्स को बर्दाश्त करना सीखते हैं, एक दूसरे की तबीयतों में ढल जाना सीखते हैं, इख्तिलाफ राय को बर्दाश्त करना सीखते हैं, रवादारी सीखते हैं, एक दूसरे को खुश रखना सीखते हैं, और फिर जब बच्चे पैदा हो जाते हैं तो उनके लिए ईसार और कुर्बानी पैदा करना सीखते हैं। अपनी शख्सियत के नोकीले चुभते कोनों को गोल करना सीखते हैं। इस बात पर मुझे प्रोफेसर अहमद रफ़ीक याद आ गए, जिनका मकसद हयात ही हार्मनी पैदा करना है, यानी नोकीले कोनों को गोल करना। गुज़श्ता चंद एक बरस में मुझे कुछ बुज़ुर्गों से मिलने का इत्तेफाक हुआ। प्रोफेसर अहमद रफ़ीक अख्तर से मैं बहुत मुतासिर हुआ हूँ। वो आम इंसान की तरह जीते हैं, न लिबास में खुसूसियत, न शक्ल व शबाहत में, न अंदाज में, और न ही बर्ताव में। प्रोफेसर का कहना है कि इस्लाम तवाज़ुन का नाम है, अपने अंदर हार्मनी पैदा करने का नाम है, न लाग हो न लगाव हो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, लोगों हद में रहो, हदें न तोड़ो। मैंने पूछा, प्रोफेसर साहब आपका शगल क्या है? बोले, तहलील नफ्सी करता हूँ। वो कोने जो दूसरों को चुभते हैं उन्हें गोल करता रहता हूँ। मियाँ बीवी का भी यही मसला है। चुभते कोने गोल करते रहो तो डोमेस्टिक हैप्पीनेस हासिल होती है। साहिबो, डोमेस्टिक हैप्पीनेस से बढ़कर
کوئی نعمت نہیں۔ بے شک فیملی ایک عظیم درسگاہ ہے، لیکن اہل مغرب نے آزادی کے جنون میں فیملی کی اہمیت کو قائم نہ رکھا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ یہ غلط فہمی عام ہو گئی کہ شادی محبت کا رشتہ ہے۔ شادی کے بعد چند روز تو محبت کی شوگر کوٹنگ قائم رہی، پھر ایک دوسرے کو چبھنے لگے تو قانون نے طلاق آسان کر دی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ پہلے خاوند سے 2 بچے ہوئے، دوسرے سے 1 بیٹی اور تیسرے سے 2 بیٹے۔ ان 5 بچوں کو گھر نصیب نہ ہوا، ماں باپ نصیب نہ ہوئے، انہیں وہ محبت نصیب نہ ہوئی جو بچے کی پرورش کے لیے ضروری ہے۔ طبعاً وہ اکھڑے اکھڑے رہے، رشتوں کے مفہوم سے ناواقف، ان اونڈ، سیلف سینٹرڈ۔ پھر جنسی آزادی نے پھر لٹیا ہی ڈبو دی۔ اہل مغرب کو احساس نہ ہوا کہ جنسی آزادی خودکشی کے مترادف ہے، وہ اسے ایمانسیپیشن سمجھتے ہیں۔ صاحبو، بے حجابی اخلاقی یا مذہبی مسئلہ نہیں ہے، یہ تو بایولوجی کا مسئلہ ہے۔ میرے دور میں لڑکی ہمیشہ چوبارے کی کھڑکی میں نظر آیا کرتی تھی، وہ بھی کھلے منہ نہیں، چک کے پیچھے۔ 2 حنائی انگلیاں چک کے کونے پر نظر آتی اور چک کی تیلیوں کے پیچھے ایک چٹا سفید دھبا سا چہرہ، ایک مبہم سی مسکراہٹ، 2 ڈولتی کالی کشتیاں۔ چک ہلتی تو دل ہلتے تھے، تحریک پیدا ہوتی تھی۔ برقعے میں لپٹی ہوئی عورت بازار میں نظر آتی تو ہوا کے جھونکے سے نقاب کا ایک پلو اڑتا، نیچے گلابی رخسار نظر آتا تو تحریک پیدا ہوتی۔ اگر تحریک پیدا نہ ہو تو ملاپ نہیں ہو سکتا۔ انگریزی میں اسے پریپریشن سٹیج کہتے ہیں۔ پریپریشن کی ذمہ داری مرد پر عائد ہوتی ہے۔ پرانے زمانے میں بڑے بوڑھے مل بیٹھے، انہوں نے سوچا مرد پر جو یہ ذمہ داری آ پڑی ہے اسے نبھانا پڑے گا، اور اس کا آسان اور یقینی طریقہ یہ ہے کہ عورت اور مرد کو الگ الگ کر دو۔ یہ فیصلہ مشرق اور مغرب دونوں کے بڑوں نے کیا تھا۔ مشرق والوں نے نقاب عائد کر دیا اور مغرب والوں نے فاصلے پر اکتفا کیا۔ صاحبہ، 1921 میں جب میں فرسٹ ایئر میں داخلہ لینے کے لیے لاہور آیا تو دیکھا کہ انارکلی میں کوئی عورت نظر نہیں آتی تھی۔ عورت کو دیکھنے کے لیے ڈبی بازار جانا پڑتا تھا۔ سالم عورت وہاں بھی نظر نہیں آتی تھی، کبھی رخسار، کبھی توجہ طلب کالی آنکھیں۔ ان دنوں عشق اور محبتیں کھڑکیوں، جھروکوں اور چھتوں کی محتاج تھی۔ اشفاق احمد اٹلی میں پروفیسری اور براڈ کاسٹنگ سے فارغ ہو کر لاہور آیا۔ یہ پاکستان کے قیام کی بات ہے۔ اس نے مجھے بتایا کہ میں چھٹی کے دن سیر سپاٹے کے لیے شہر سے باہر نکل جایا کرتا تھا۔ ایک دفعہ شہر سے 10 میل دور ایک گاؤں میں رکا تو گاؤں کی موٹی موٹی میموں نے مجھے گھیر لیا، پوچھنے لگی کیا تو شہر میں رہتا ہے؟ میں نے کہا بالکل۔ کہنے لگی ہم نے سنا ہے کہ شہر کی لڑکیوں نے پاجامے اوپر چڑھا لیے ہیں اور ننگی ٹانگوں سے گھومتی پھرتی ہیں، کیا یہ سچ ہے؟ میں نے کہا ہاں یہ سچ ہے۔ وہ حیرت سے چلائیں، انہیں شرم نہیں آتی؟ اتنی بے حیائی! توبہ توبہ توبہ! ہاں تو مغربی تہذیب ایک کریش تہذیب ہے۔ اس طیارے میں صرف ایکسیلریٹر ہے، بریک نہیں، اور لینڈنگ کے پہیے جام ہو چکے ہیں۔ سبھی جانتے ہیں کہ حادثہ ہونے والا ہے، ابھی ہوا کہ ابھی ہوا، لیکن کوئی نہیں مانتا۔ کیسے مانے؟ شدت کا جنون بڑھتا جا رہا ہے، حرکت کے رقص کی لے چڑھتی جا رہی ہے۔ چڑھتی لے کو صرف وجدان جذب کر سکتا ہے۔ اہل مغرب وجدان سے محروم ہے، اس لیے چڑھتی لے ہسٹیریا پیدا کر رہی ہے۔ صاحبو، یہ مغربی تہذیب جس سے ہم اس قدر مرعوب ہیں، دنیا میں صرف 200-250 سال تک حکمران رہی۔ اس کے برعکس مسلمانوں کی تہذیب 700 سال حکمران رہی۔ اسلامی تہذیب کریش تہذیب نہیں تھی، اس میں بے محابہ آزادی نہیں تھی۔ آزادی تو تھی، لیکن ساتھ میں بندھن بھی تھے، اور اس میں ایک توازن تھا۔